नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूदा दौर का जो इंसान है, हम सब जो हैं, वो आखिरी तबाही बर्बादी की आखिरी हदूद को छू रहे हैं। खौफ है न जाने क्या हो जाए। हम गलत काम कर रहे हैं, वो काम कर रहे हैं जो अल्लाह करीम को पसंद नहीं है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद नहीं है। उनको गुस्सा दिला रहे हैं, हम क़यामत को पुकार रहे हैं, क़यामत आ जाए। कोई काम हम सीधा नहीं कर रहे हैं। तो मैं आपसे ये गुजारिश करने लगा हूँ, वो बहन भाई जो इस वजह से करप्शन करते हैं, झूठ बोलते हैं और नाप तोल में कमी करते हैं, इस वजह से कि आपको वो ज़रूरियात ज़िंदगी जो है उन्होंने तंग कर रखा है, वो पूरी नहीं होती हैं और किसी की भी नहीं हो रही है। हर कोई परेशान है, ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी नहीं हो रही। फ़र्क ये है कि मैं आपको आज आपकी असलियत एक बताने लगा हूँ कि आपको ये समझ ही नहीं है कि आप मादियत की पैदाइश नहीं है, मादी नहीं है पैदाइश आपकी। आप एक रूहानी हस्ती हैं और आपकी पैदाइश भी जो है वो रूहानी तरीके से है। अल्लाह करीम की एक फूंक पे आपकी ज़िंदगी कायम है, एक फूंक पे। वो जो उसने कहा था कि जब मैं इसमें अपनी रूह फूंक दूँ तो वो रूह फूंकी हुई है। आप उस रूह की वजह से जिंदा है, आपकी ज़िंदगी उस रूह फूंक की वजह से कायम है। तो आप रूहानियत को छोड़ के मादा परस्ती के पीछे पड़े हुए हैं। लोगों के सामने हाथ फैलाते हैं खुदा की बजाय। फैलाने तो आपने खुदा के सामने थे। आपको खुदा ने पैदा किया है, किसी वो फैक्ट्री में नहीं आप बने। खुदा ने पैदा किया है और वही सारा कुछ करता धरता हमारा वही है। खालिक है, राज़िक है, वो हाफ़िज़ है, वही सब कुछ देने वाला है। तो गलत ये हो गया है कि आपने अपने रब के सामने हाथ फैलाने की बजाय, अपने रब की बारगाह में झोली फैलाने की बजाय लोगों के सामने झोली फैला रहे हैं। आप खुद देखें, आपके सामने कोई झोली फैलाए तो आप कुछ देंगे? कभी नहीं देंगे, आप भी नहीं देंगे। तो फिर दूसरा आपको क्यों देगा? तो झोली उसके सामने फैलाए जो कभी इनकार नहीं करता, जो कभी इनकार नहीं करता। ना उसने आपका मजहब देखना है, ना जात देखनी है, ना कौम देखनी है, ना आपका रंग देखना है, ना रूप देखना है, कुछ भी नहीं देखना उसने। उसके सामने हाथ फैलाए। वो तो कुत्ते को भी देता है खाने पीने को, वो राज़िक है हर चीज़ का और सबको देता है। अब फिर मुश्किल ये है आपके लिए, आपका ये ईमान ही नहीं है। अल्लाह करीम आपको क्या कह रहा है, मैं वो आपको बताने लगा हूँ, फिर उसके बाद आप सोच लेना क्या करना चाहिए। अल्लाह करीम कुरान करीम में फरमाता है, ला ताहिनू, कमज़ोर मत पड़ो, ला तहज़नू, गम ना करो, ला तकनतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो जाओ। और क्या करो, उदूनी अस्तजिब लकुम, मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआ कबूल कर लूँगा। अल्लाह करीम का वादा है, जो अपने वादे के कभी भी खिलाफ नहीं करता। वो कह रहा है कि मुझे पुकारो मैं दुआ कबूल कर लूँगा। मांग लेना, पैसे मांग लेना उससे, वो देगा। वो बार बार कहता है मुझसे मांगो मैं दूंगा। अब आप उससे मांगना ही नहीं चाहते, और अगर मांगना चाहते हैं तो आपको पता ही नहीं है कि वो दरवाज़ा किस तरह खटखटाना है, दस्तक कैसे देनी है, वो आपको तो पता ही नहीं है। अपने रब का दरवाज़ा कैसे खटखटाना है आपको वो पता ही नहीं है। इसलिए आप इस उलझनों में फंस चुके हैं। अपने खुदा के सामने हाथ फैलाए। आप यकीन करें कि वो अपने घर से किसी साइल को
کبھی خالی لوٹا ہی نہیں سکتا. اس کی ربوبیت کا مسئلہ ہے, وہ پروردگار ہے, وہ عام بندے کی بات نہیں ہو رہی. وہ سائل کو خالی لوٹا ہی نہیں سکتا. آپ سائل تو بنے نا, آپ مانگے تو صحیح نا. آپ کو تو ہزار آسرے ہیں, اس سے مانگ لیں گے, اس سے مانگ لیں گے, اس سے مانگ لیں گے, اس سے مانگ لیں گے. کبھی اللہ کا نام بھی لیا ہے؟ مجھے پیسے چاہیے, میں اس کے ساتھ اس کے پاس چلا جاتا ہوں, میں چوری کر لیتا ہوں, ڈکیتی کر لیتا ہوں, کرپشن کر لوں گا, یا اس سے مانگ لوں گا, اس کے سامنے ہاتھ پھیلا لوں گا. کبھی خدا کو بھی یاد کیا ہے کہ اس کے سامنے میں ہاتھ پھیلا لوں؟ آپ نے کبھی نہیں کیا. یہ زبانی جو آپ کہتے ہیں نا یا اللہ یا اللہ, اس کا ایک قانون ہے اس کو پکارنے کا, اس کا ایک طریقہ ہے, اس کے کچھ آداب ہیں اس کو پکارنے کے, وہ آپ جانتے ہی نہیں ہیں, تو وہ کیا سنے گا؟ میں اس لیے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ غیروں کے سامنے ہاتھ پھیلانا چھوڑ دیں. آپ کو کیا چاہیے؟ آپ یقین کریں کہ وہ ایسا, وہ تقدیریں ایسے بدل دیتا ہے نا, پلک جھپکنے سے پہلے بدل دیتا ہے. اس کا تو اپنا ایک مشن ہے, وہ تو مائل بکرم ہے, کوئی سائل ہی نہیں. سائل تو بنو, اس سے مانگ کے تو دیکھیں, نہ دے تو پھر کسی غیر سے مانگ لینا. آپ کو تو جب غیر نہیں دیتا تو پھر جا کے مانگتے ہیں. یار آپ اس سے مانگ کے دیکھیں, اگر نہ دے تو غیر سے مانگ لینا. کچھ کریں پلیز, ایسا نہ کریں یار, کچھ فائدہ نہیں ہونے والا. آپ زندگی کی ہر بازی ہار چکے ہیں صرف اس وجہ سے کہ آپ غیر سے مانگ رہے ہیں, اور اس سے مانگ ہی نہیں رہے ہیں جو دیتا ہے آپ کو. آپ اس طرف رجوع کریں, اپنے رخ اس کی طرف موڑیں, اس مادیت سے نکلیں, تھوڑا سا اپنے بارے میں سوچ لیں, اپنے فائدے کے لیے سوچ لیں, اپنے فائدے کی بات کر لینا اس سے, کسی کی نہ بات کرو, لیکن کرو اس سے جو دیتا ہے, اور جس سے کوئی کسی قسم کا کوئی مشروط نہیں دیتا. وہ گناہگار ہو, بدکار ہو, اس کا باغی ہو, اسے ماننے والا ہو, وہ سب کو دیتا ہے. ناپاک ہو, پاک ہو, جانور ہو یا انسان ہو, وہ سب کو دیتا ہے. آپ بھی مانگ کے دیکھ لیں. یار ہم نے تو کبھی کسی غیر کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا. ہمارے حضور نوشاد گنج بخش کا فرمان ہے, ہاتھ سے چونے کا خمیر کرنا کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے. کہ چونے کا خمیر کر کے دیکھنا نا, وہ جو بجھا ہوا چونا نہیں ہوتا, اس میں پانی ڈالنا اور ہاتھ سے ایسے ایسے کرنا, آپ کو پتہ چل جائے گا, ہاتھ پھٹ جائے گا. تو حضور کا فرمان ہے کہ یہ ٹھیک ہے, کسی کے سامنے ایسے ہاتھ کرنے سے بہتر ہے. تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, اگر آپ نہیں جانتے ہیں, فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. اگر تم نہیں جانتے ہیں تو کسی اہل ذکر سے پوچھو, یہ اللہ کا فرمان ہے. تو کسی سے پوچھیں اور اس پہ عمل کریں, اپنے رب کے سامنے جوڑی پھیلائیں. بس میں آپ کو سلام کرتا ہوں.